बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पुराने पाकिस्तान से मैं हूं शाहिद सकलैन। 12 अप्रैल है, बुध का दिन है, और आज की इस वीडियो में इमरान खान बुशरा बीबी के निकाह के हवाले से जो कंट्रोवर्सी हुई है उसके ऊपर बात करेंगे। मुफ्ती सईद साहब का बयान हल्फी, पहले तो आज कोर्ट में क्या हुआ थोड़ा सा वो आपको बताऊंगा, लेकिन उससे आगे चल के मुफ्ती सईद साहब की इसी हवाले से एक बाकायदा तौर पे वीडियो जो मौजूद है जिसमें उन्होंने अपने इस बयान को, जो आज उन्होंने बयान हल्फी दिया है, उसको उड़ाया है, उड़ा के रख दिया है। वो वीडियो आपके सामने रखूंगा, वो आप देख लीजिएगा कि मुफ्ती साहब इद्दत में निकाह के हवाले से क्या फरमाया करते थे और आज उन्होंने क्या फरमाया है, इसके पीछे क्या कुछ है, किसने उनको इस मामले पे मजबूर किया। क्या मुफ्ती सईद साहब उम्रा छोड़कर बाकायदा इमरान खान साहब के खिलाफ बयान देने आए थे? ये सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे और आगे चल के बुशरा बीबी इस सवाल का जवाब बाकायदा दे चुकी हैं। उनका ये सवाल का जवाब वीडियो की सूरत में मौजूद है कि क्या उनका निकाह इद्दत में हुआ था। वो वीडियो भी आगे चल के आपको दिखाऊंगा, एक प्रोग्राम की वीडियो है। तो ये सारी चीज़ें आज के इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। जो कुछ इस मुल्क में चल रहा है, जो कुछ हो रहा है, वो सब आपके सामने है। बहरहाल मैं आता हूँ आज की अदालती कार्रवाई के ऊपर। इमरान खान साहब के खिलाफ जो है एक शहरी है, ये बड़ा मुअज़्ज़ज़ शहरी है, बहुत ही ज़बरदस्त, मोहम्मद हनीफ है ये दरख्वास्त गुजार। इसने एक दरख्वास्त दी थी कि जी ये इद्दत में निकाह हुआ था, जिसमें उसने ये इस्तदा की थी कि इस निकाह के जो निकाह खान है यानी मुफ्ती सईद साहब, उनको बुलाया जाए। जो गुज़श्ता समाअत थी उसके ऊपर पहले तो 10 बजे तक मुफ्ती सईद साहब तशरीफ़ नहीं लाए और 10 बजे के करीब आके ये बताया गया। अब यहीं से आप अंदाज़ा लगाइएगा, आगे चल के आपको जो चीज़ें मैं बताऊंगा डिटेल में तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। गुज़श्ता समाअत के ऊपर बताया गया कि मुफ्ती सईद साहब उम्रे पे जा रहे हैं या उम्रे पे गए हुए हैं। ये चीज़ें तो इसलिए इस मामले को इल्तवा किया जाए, इसकी कार्रवाई आगे बढ़ाई जाए और इसकी मज़ीद तारीख दे दी जाए। मुअज़्ज़ज़ अदालत ने इसकी तारीख जो है वो 28 अप्रैल तय कर दी और कहा कि जी ठीक है, वो उम्रा कर आए तो फिर आके इसको सुन लेंगे। इसके ऊपर आज एकदम से बिल्कुल वो जो मुअज़्ज़ज़ शहरी है मोहम्मद हनीफ, उसने आके मजिस्ट्रेट को कहा कि जी ये मामला बहुत अहम नोयत का है और आज ही इसकी समाअत के लिए इसको मुकर्रर होना चाहिए और आज ही मुफ्ती हनीफ साहब जो है जो मुफ्ती सईद साहब हैं वो बयान रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। तो अदालत मुअज़्ज़ज़ अदालत ने बाकायदा तौर पे जो है इजाज़त दे दी और वो मुफ्ती सईद साहब जो गुज़श्ता जो है उसके ऊपर समाअत के ऊपर उम्रे पे थे, आज वो एकदम से नमूदार हुए। उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या थी, क्या कुछ था, हमारे बहुत सारे दोस्तों ने इसके ऊपर वीडियोस की हुई हैं, मैं उस पर बात नहीं करूँगा, लेकिन वो नमूदार हुए और उन्होंने आके अपना एक बयान रिकॉर्ड करवाया। वो बयान थोड़ा सा आपके सामने रख देता हूँ, फिर आगे चल के मुफ्ती साहब का दूसरी वो वीडियो भी आपके सामने रखूँगा कि मुफ्ती साहब क्या फरमाया करते थे और मुफ्ती साहब के जो है वो कौल में उस वक्त और अब में क्यों फ़र्क आया है। ये तो ज़ाहिर बात है, एक बहुत बड़ा सवाल है, इसके ऊपर बात करेंगे। मुफ्ती साहब ने अपने बयान हल्फी में फरमाया कि हल्फन बयान देता हूँ अपना नाम, अपने वालदियत का, और उसके बाद वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब से बड़े ज़बरदस्त दीरीना ताल्लुकात थे मेरे और मैं उनकी कोर कमेटी का भी हिस्सा था और ये इस तरह करके जो इमरान खान साहब ने कॉल की कि जी मेरा निकाह पढ़वाना है और उसके बाद बाकायदा तौर पर मैं लाहौर गया और 1 जनवरी को जो है इस तरह बुशरा बीबी और डिफेंस में जो है, मैं ज़रा आपको खुलासे की सूरत में बता रहा हूँ, आप सुन चुके होंगे तो मैं इसको रिपीट नहीं करना चाहता। खुलासे डिफेंस गए और वहाँ पे निकाह हुआ और मैंने पूछा वहाँ पर मौजूद ख़वातीन से और वो जो फैमिली के लोग थे उन्होंने कहा कि निकाह की तमाम शराइत पूरी हैं, निकाह पढ़वाया गया। मुझे बाद में पता चला कि जी 1 जनवरी 2018 को जो निकाह हुआ था वो इसलिए करवाया गया था कि इमरान खान साहब को किसी ने कहा था कि अगर 1 जनवरी को आपका निकाह होगा तो आप वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे। तो फिर उसके बाद 2018 फरवरी में बाकायदा तौर पे जो है इमरान खान साहब ने मुझसे रब्ता किया और उसके बाद उन्होंने कहा कि जी निकाह दोबारा होगा। मैंने निकाह दोबारा पढ़वाया क्योंकि इमरान खान साहब ने मुझे बताया कि जी तलाक जो है वो नवंबर में हुई थी, तो जो जनवरी वाला निकाह था वो ठीक नहीं है। तो ये कर करा के उन्होंने जो है एक बयान दिया, उन्होंने कहा कि जी उन्होंने गलत काम किया है तो उनको इसकी चीज़ की सज़ा दी जाए और उसके बाद जो है आज बाकायदा तौर पे अदालत ने जो है इसको काबिल समाअत करार दिया है और अब जो है ये सारी चीज़ें आगे अदालती कार्रवाई बढ़ेगी। ये तो था, मैंने कहा आपको खुलासा बता दूँ ये क्या कुछ था। अब इसमें एक सवाल आपसे, मैं आगे चल के आपको वीडियो बताता हूँ मुफ्ती साहब की। मैं बल्कि एक काम करता हूँ, पहले आप ये वीडियो देख लें मुफ्ती साहब की। मुफ्ती साहब इद्दत में निकाह पर लोगों को क्या बताया करते थे कि सैयदना हज़रत उमर के दौर में ऐसा क्या हुआ था और वो क्या बता रहे हैं, पहले ये सुन लें, फिर बुशरा बीबी का जवाब भी सुनाता हूँ इसके। रहनुमाई फरमा दें। फुकहा ने मसाइल में लिखा है, आप शामी के निकाह बाब देख लें, बहुत तफसील से उसमें रहनुमाई की है। फुकहा ने लिखा है कि बहुत से अकवाल ऐसे हैं जिनमें औरत का कौल मोतबर है, बस औरत का कह देना कि मेरी इद्दत गुजर गई, ख़त्म हो गई बात, चाहे वो 3 महीने से पहले कह दे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में हुआ था ऐसा वाक़या, तो अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था कि औरत का कह देना काफ़ी है। औरत ने कहा मेरी इद्दत गुजर गई। अय्याम आम तौर पे 1 महीने के बाद वो साइकिल है ना पूरा, लेकिन उससे कहा जल्दी पूरा हो गया, ख़त्म हो गई बात।
مفتی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، بھرے مجمع میں بیٹھ کے باقاعدہ طور پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ وہ لوگوں میں بیٹھ کے تبلیغ واز کر رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ جی عدت میں نکاح جو ہے وہ ہو جاتا ہے. اگر عورت کہہ دے کہ جی میرا نکاح میری عدت پوری ہو گئی تو اٹس انف، کیونکہ عورت کا کہنا ہی کافی ہوتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور معاملہ نہیں ہوتا. تو اب مفتی صاحب کیونکہ آئے ہیں اور مفتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان نے اس طرح نکاح کیا ہے، اب ان کو پہلے تو یہ چیک کرنا چاہیے کہ کیا پچھلی جو سماعت تھی اس کے اوپر عدالت سے غلط بیانی کی گئی تھی، کیا عدالت کو جھوٹ بولا گیا تھا کہ عمرے پہ، اور اگر واقعی وہ عمرے پہ گئے تھے تو مفتی صاحب کو یہ جواب دینا چاہیے کہ عمرے سے کس نے ان کو جلدی فوراً واپس بلایا تاکہ وہ آ کے اس طرح کا بیان حلفی دیں. اور وہ پریشان بھی تھوڑا سا لگ رہے تھے وہاں پہ، جتنے ہمارے رپورٹر دوست تھے، فیاض بھی، دوسرے جتنے بھی دوست تھے، وہ بھی بتا رہے تھے کہ مفتی صاحب پریشان بھی تھے. بہرحال اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کی پریشانیاں دور فرمائے. اب میں چاہتا ہوں کہ اس معاملے کے اوپر، کیونکہ یہ معاملہ کنٹروورشل ہے، اس معاملے کے اوپر بڑی بات ہوئی ہے، اس معاملے کے اوپر مختلف اوقات میں سوالات و جوابات ہوئے ہیں. اس کے اوپر بشریٰ بی بی انہوں نے خود ایک انٹرویو دیا تھا، اور یہ انٹرویو کسی اور کو نہیں، ندیم ملک صاحب کو دیا تھا. یہ انٹرویو کسی سوشل میڈیا پہ نہیں تھا، یہ انٹرویو ایک نیشنل کنونشنل میڈیا کے اوپر تھا اور ایک ٹی وی چینل کے اوپر تھا. اس میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو ندیم ملک صاحب ہیں انہوں نے سوال کیا تھا بشریٰ بی بی کے عدت کے نکاح کے حوالے سے کہ کیا آپ نے جو نکاح کیا ہے وہ طلاق کی عدت پوری نہ ہونے کے حوالے سے کے درمیان میں کیا ہے. تو بشریٰ بی بی نے اس کا کیا جواب دیا تھا پہلے یہ سن لیں، پھر اس کے اوپر تھوڑی سی میں آپ کو ایک فیصلے کا بھی بتاؤں گا جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، پھر اس کے اوپر مزید تھوڑی سی بات کریں گے اور پھر وائنڈ اپ کریں گے. تو یہ بشریٰ بی بی کا جواب آپ سن لیں. سے ہوا جب میرے نکاح کی خبر چل رہی کہ جی عدت نہیں ہے. عدت میں لوگوں کو بتا دوں کہ جب میں اپنے گھر سے نکلی تھی تو میرے گھر میں ہی میں عدت پوری کر کے نکلی تھی. میرے جو پچھلے ہسبینڈ تھے وہ ایک دین کے اوپر بڑا چلتے ہیں، انہوں نے کہا ہم پہلے یہ عدت گھر میں کریں گے، جیسے ایک قرآنی طریقہ تھا. اس کے بعد جب میں گھر سے نکلی، میں چاہتی تو میں اگلے دن بھی شادی کر سکتی تھی، میں نے تو اس کے 5-6 بلکہ شاید 7 مہینے. بشریٰ بی بی کا جواب بھی آپ نے سن لیا جی. وہ بتاتی ہیں اب یہ عورت کے کہہ دینا ہی کافی، آپ مفتی صاحب کو سن چکے، باقی علماء اس کے اوپر کیا کہتے ہیں یہ تو ایک شرعی مسئلہ ہے، اس کے اوپر میں بات نہیں کر سکتا ظاہر ہے، لیکن میں نے مفتی صاحب کو کوئی ویڈیو دکھا دی. اب اس کے بعد اس پہ کیا سزا ہو سکتی ہے عدالت نے تعین کرنا ہے، اس کی کیا سزا ہوتی ہے، پہلا نکاح ٹھیک ہے، دوسرا ٹھیک ہے، باطل ہو گیا، ڈیپینڈ، یہ بہت بڑی ڈیبیٹ ہے، اس کے اوپر فیصلے ہوں گے. لیکن یہ چیزیں آئی جو اس حوالے کو لے کر، اس معاملے کو لے کر بشریٰ بی بی خود جن کا نکاح ہوا ہے کیا کہہ رہی ہیں، اور مفتی صاحب جنہوں نے نکاح پڑھا ہے انہوں نے پہلے کیا کہا اور آج کیا کہا، وہ دونوں آپ کے سامنے رکھ دیں. آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ یہ معاملہ ہے کیا اور کس طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. بہرحال اس معاملے میں بتایا یہی جاتا ہے، ہمارے دوست رپورٹر بتا رہے تھے کہ اس میں باقاعدہ طور پہ لاہور ہائی کورٹ کا جنوری 2022 کا ایک فیصلہ بھی موجود ہے، جس میں باقاعدہ طور پہ غالباً جسٹس باجوہ صاحب تھے، انہوں نے یہ جو ہے فیصلہ دیا تھا. ایک شخص نے دعویٰ دائر کیا تھا کہ میری بیوی نے مجھ سے خلا لی اور عدت پوری نہیں کی اور اس کے بعد اس نے دوسرے شخص سے شادی کر دی، تو اس کی جو یہ شادی ہے اس کو زنا قرار دیا جائے اور یہ نکاح باطل قرار دیا جائے جو اس نے فوراً خلا کے بعد کر لیا. اس کے اوپر عدالت نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جی ایسی نکاح جو عدت میں کیا جائے وہ ایک پسندیدہ عمل نہیں ہے. یہ لاہور کورٹ کا فیصلہ کورٹ کا، اور لیکن اس کو زنا قرار نہیں دیا جا سکتا. یہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ڈیپینڈ کرتا ہے. پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ میرا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے، یہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. مفتی صاحب کا آج کا بیان آپ کے سامنے رکھا ہے، مفتی صاحب کا پرانا بیان آپ کے سامنے رکھا ہے، اور بشریٰ بی بی کا وہ جواب جو اس عدت کے معاملے کے اوپر دے چکی ہیں، وہ ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اب اس کے اوپر فیصلہ آپ نے بھی کرنا ہے، اس کے اوپر فیصلہ عدالت نے بھی کرنا ہے، اس کے اوپر فیصلہ باقی لوگوں نے کرنا ہے، جو بیانیہ بنا رہے ہیں انہوں نے بھی کرنا ہے، اور جو اس کا جواب دے رہے ہیں انہوں نے کرنا ہے. بہرحال یہ تھے سارے معاملات جو مفتی سعید صاحب کے آج کے بیان کو لے کر ہیں. انشاءاللہ اس کے اوپر مزید بھی بات کرتے رہیں گے اور آگے چیزیں اس پہ بات ہوگی انشاءاللہ، اسی طرح چیزیں آپ کے سامنے لایا کریں گے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دے، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں. اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.